कायनात में जो भी कॉज एंड इफेक्ट देखते हैं ये सब एनर्जी और मैटर की प्रॉपर्टी ही है। आप जानते हैं कि मादा मैटर भी एनर्जी ही का इर्तिकाज है, कंडेंस्ड फॉर्म ऑफ एनर्जी जो है वही मैटर है। तो जब हम कंटिंजेंसी या कॉज एंड इफेक्ट देखते हैं तो हम मैटर के अंदर ही देखते हैं। यानी अगर एक कारपेट है तो ये धागों से किसी इंसान ने बनाया है, इसे बनाने वाला और बनने वाला दोनों मैटर की ही फॉर्म है, एनर्जी की मुंजिमंद कंडेंस्ड फॉर्म ही है। इसी तरह अब जितना भी गौर करेंगे आपके मुशाहदे में एक भी चीज ऐसी नहीं आएगी जिसमें आप मैटर और एनर्जी के बाहर, बियॉन्ड मैटर एंड एनर्जी, किसी भी इंटेलिजेंट एंटिटी को एक्शन में कभी देख सकें। क्योंकि हमने कभी मादे और तवानाई के बाहर किसी कॉज को एम्पिरिकली ऑब्जर्व ही नहीं किया, कॉज एंड इफेक्ट को, इसलिए इस डोमेन में दावे साइंसी नहीं बल्कि फर्जी ही रहते हैं, मफरूजे ही रहते हैं। इंसान के पास ऐसा कोई तजुर्बा तरीका नहीं कि वो मैटर से बाहर निकलकर कुछ एक्सपेरिमेंट करके कोई नतीजा हासिल कर सके। इंसान ने कभी प्रैक्टिकली रियलिटी में देखा ही नहीं कि कॉज एंड इफेक्ट के बाहर भी कुछ हो रहा हो और ये सब कुछ मैटर और एनर्जी से भी बियॉन्ड। इसलिए हम बिल्कुल नहीं जानते कि नॉन मैटर एंटिटी, ऐसी एंटिटी जो मादा नहीं है, क्या वो हो भी सकती है और क्या वो कॉज एंड इफेक्ट को जनरेट भी कर सकती है। ये दोनों बातें इंसान के आम मुशाहदे में हरगिज नहीं। सो मैटर एंड एनर्जी से लिए गए तजुर्बे को, जिस सीखने के अमल को हमने मैटर और एनर्जी से हासिल किया है, उसको नॉन मैटर और नॉन एनर्जी पर नहीं लगाया जा सकता। जैसे कि मैटर कॉज एंड इफेक्ट कर सकता है, क्या उसी तरह नॉन मैटर भी कर सकता है? ये हमारा मुशाहदा और तजुर्बा हरगिज नहीं है। एक बार फिर इसको समझने की कोशिश करें कि हमारे मुशाहदे में जो कुछ भी आता है, जो भी हम ऑब्जर्व करते हैं, वो मैटर है या एनर्जी है, या इसी की कोई शक्ल है। लेकिन हम बिल्कुल भी नहीं जानते, हमारा कोई प्रैक्टिकल मुशाहदा नहीं है कि एनर्जी और मैटर के बगैर भी कुछ होता है। वजह ये कि हम इसका भी दावा करते हैं कि एनर्जी और मैटर के बाहर कुछ ऐसा है जो एनर्जी और मैटर को पैदा भी कर सकता है, उसको इफेक्ट भी कर सकता है या इसमें तब्दीली भी ला सकता है। सो फर्स्ट कॉज का आर्गुमेंट इसलिए आज तक सनद हासिल नहीं कर सका क्योंकि इसमें बुनियादी खामी थी और है। फैसल वड़ाई साहब, इनसे पूछा जाए कि सोर्स ऑफ नॉलेज आया फकत हिस है या हिस के अलावा अक्ल भी है? अगर तो आपका मानना ये है कि सोर्स ऑफ नॉलेज फकत हिस है, सेंसेस हैं, इसके अलावा हम किसी भी सोर्स को नॉलेज के लिए कबूल नहीं करते हैं, तो इसका मतलब ये है कि आप एम्पेरिसिस्ट हैं, आप मटेरियलिस्ट हैं। अगर आप एम्पेरिसिस्ट हैं, जिस गॉड की हम बात करते हैं, जिस फर्स्ट कॉज की हम बात करते हैं, जिस क्रिएटर की हम बात करते हैं, वो इमटेरियल है, वो मटेरियल हो ही नहीं सकता। आपकी इस अप्रोच के मुताबिक फिर खुदा का इनकार आपके लिए जरूरी हो जाएगा। अगर अक्ल भी हो तो अगर एक चीज अक्ल दर्क कर रही है, चाहे वो मुशाहदात की बुनियाद पे दर्क कर रही हो या वो मुस्तकिल तौर पर एक हकीकत को दर्क कर रही हो, उसी तरीके से हम उसको मानेंगे जिस तरीके से हम सेंसेस से एक चीज को देखकर मानते हैं। अक्ल अगर एक चीज को साबित कर दे तो हम उसको मानेंगे। अक्ल बाज हकीकतों से पर्दा उठाती है कि जो हिस के दायरा कार में नहीं आता है। मिसाल देता हूँ उसकी एक छोटी सी, ताकि हमारे नाजरीन के लिए ये मतलब जो है वो वाज़े हो जाए। मैं फैसल वड़ाइच साहब को जो है वो कहता हूं कि मैं इस वक्त बोल भी रहा हूं और नहीं भी बोल रहा, या इस तरह भी कह सकता हूं कि मैं आपके सामने इस वक्त एग्जिस्ट भी करता हूं, एग्जिस्ट नहीं भी करता। तो फैसल वड़ाइच साहब जो है वो फौरन आपकी अक्ल जो है वो ये हुक्म लगाएगी, इट इज इम्पॉसिबल, सर ये हो नहीं सकता। या आप एग्जिस्ट करते हैं या एग्जिस्ट नहीं करते हैं। अब ये जो इम्पॉसिबल जो आपने दर्क किया है, ये इम्पॉसिबल किसने बताया आपको? आपकी हिस ने हुक्म लगाया। हिस तो फकत मुशाहदा करती है, आपकी हिस देख रही है कि मैं एग्जिस्ट करता हूं, लेकिन ये जो मैं कह रहा हूं कि मैं आपके सामने होते हुए भी नहीं हूं, ये सेंटेंस सुनते ही आपकी अक्ल इम्पॉसिबल का हुक्म लगाती है। ये इम्पॉसिबल आपने कहां से लिया? आया हवास ने आपको दिया? हवास सेंसेस से क्या मुराद है? आपकी आंख ने देखा है, आपके कान ने सुना है, आपकी जबान ने चखा है। मतलब ये जो 5 सेंसेस हमारे हैं, या इसके अलावा भी 5 सेंसेस जो साइंस ने कश्फ किए हैं, उसको भी आप सामने लेकर आए, परखें इसको। ये इम्पॉसिबल का मफहूम ये कहां से आया? ये सेंसेस का नतीजा नहीं। हाँ, मुशाहदा आपकी मदद कर रहा है, अक्ल की मदद कर रहा है, लेकिन हुक्म खालिस अक्ल का है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि अक्ल के अहकाम जो हैं, अक्ल का हुक्म लगाना जो है, अक्ल के बताए हुए मतालिब जो हैं, वो भी हमारे लिए हुज्जत हैं, उसको हम कबूल करते हैं। तो अगर हम देखते हैं, हमने देखा डिपेंडेंट बीइंग को, कंटिंजेंट बीइंग को, हम देख रहे हैं कि ये डिपेंड करता है, इसकी जात ही ऐसी है कि ये दूसरी चीजों पे डिपेंड कर रहा है। अब मेरी अक्ल ये कह रही है, डिपेंड करने वाली जो जात है इंडिपेंडेंट के बगैर एग्जिस्ट कर ही नहीं सकती, ये मेरी अक्ल हुक्म लगा रही है। ये बात दुरुस्त है कि मैं इस यूनिवर्स को देखकर नतीजा निकाल रहा हूं, ये नतीजा जो है ये अकली है,
حواس کے ساتھ مربوط نہیں تاکہ محدود ہو. عقل کا حکم جو ہے وہ یونیورسل ہوتا ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا، میں اگر پاکستان میں بیٹھ کے کہوں کہ میں اس وقت ہوں بھی اور نہیں بھی، وہ امپاسبل کہیں گے. انڈیا میں کہوں تب بھی امپاسبل کہیں گے. یورپ میں ہوں تب بھی امپاسبل کہیں گے. جہاز میں بیٹھ کر فضا میں کہوں تب بھی امپاسبل کہیں گے. آپ چاہے شرائط بدل دیں، زمان بدل دیں، جگہ بدل دیں، زمانہ بدل دیں، جو بھی ہے یہ امپاسبل کا حکم جو ہے وہ رہے گا. نہیں ہو سکتا ایک چیز ایگزسٹ بھی کرتی ہو اور اسی وقت وہ ایگزسٹ نہ بھی کرتی ہو. اٹ از امپاسبل. یہ عقل کا حکم یونیورسل ہے. تو اب اگر میں ایک ڈیپینڈ ذات کو دیکھ کر میری عقل کہتی ہے کہ حتماً ایک انڈیپینڈنٹ ذات بھی ہے، تو آپ کا یہ کہنا کہ آپ میٹر اور انرجی کے حکم کو ایک امٹیریل ذات کے اوپر بغیر مشاہدے کے، بغیر تجربے کے لگا رہے ہیں، یہ فیلسی ہے. نہ، یہ فیلسی نہیں ہے، کیونکہ میری عقل اس بات کو درک کر رہی ہے. لہٰذا یہ جو علت و معلول کا قانون ہے یہ ریشنل ہے، یہ ریزن کے ساتھ جو ہے درک کیا جاتا ہے، یہ محسوس نہیں ہے. اگر میں فیصل وڑائچ صاحب کو یاد کرواؤں، اگر وہ ڈیوڈ ہیوم کے فلسفے کو انہوں نے پڑھا ہو تو ان کو بڑے اچھے طریقے سے یہ بات جو ہے وہ سمجھ میں آئے گی، اور وہ ڈیوڈ ہیوم کو جا کر جو ہے وہ پڑھیں. ڈیوڈ ہیوم نے جو کوزیلٹی کے قانون کا جو انکار کیا ہے کس بنیاد پہ کیا ہے؟ ڈیوڈ ہیوم کیا کہتا ہے؟ ڈیوڈ ہیوم یہ کہتا ہے کہ اگر میں بلیئرڈ کھیل رہا ہوں، سنوکر کھیل رہا ہوں، اور اپنی سٹک کے ذریعے ایک گیند سے دوسری گیند کو ٹھوکر لگاتا ہوں، تو اب یہاں سے آپ نیسیسٹی جو پائی جاتی ہے کاز اور افیکٹ کے اندر، جو کہ علیت کے مفہوم کے اندر بنیادی رکن رکھتی ہے، یہ نیسیسٹی جو ہے قابل مشاہدہ نہیں ہے، قابل درک نہیں ہے، پس نیسیسٹی نہیں پائی جاتی ہے. بس اس طرح وہ کاز اور افیکٹ کے قانون کو تقریباً بے اعتبار کر دیتا ہے. انکار کیوں کیا ڈیوڈ ہیوم نے؟ اس نے کہا کہ یہ کوزیلٹی کا قانون جو ہے یہ مشاہداتی نہیں ہے. مشاہدے میں جو چیز آتی ہے وہ فقط یہ آتی ہے کہ میں نے سٹک کو حرکت دی، سٹک کی حرکت سے گیند حرکت میں آ گئی اور پہلی گیند نے دوسری گیند کو حرکت دے دی. بس مشاہدے میں فقط یہ چیز آتی ہے. کوزیلٹی مشاہدے میں نہیں آتی ہے، کوزیلٹی عقل درک کرتی ہے. بس آپ کا یہ کہنا کہ کوزیلٹی کا قانون جو ہے پراپرٹی ہے یا خصوصیت ہے میٹر کی، یہ آپ کے اس فلسفیانہ نالج کے کمی کی علامت ہے. نا، میٹر اور انرجی کی پراپرٹی نہیں ہے. یہ میٹر اور انرجی کے اندر بھی پائی جاتی ہے علیت، اور یہ علیت قابل مشاہدہ نہیں ہے. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ وہی چیز ریالٹی ہوگی کہ جو مشاہدے میں آئے، جس پر ایکسپیریمنٹ کیا جائے، تو کوزیلٹی کا انکار کرنا پڑے گا آپ کو. کوزیلٹی کا انکار کا مطلب کیا ہوا کہ آپ کی سائنس بھی بے اعتبار ہو جائے گی. پھر آپ نے یہ کہا کہ جو چیز مشاہدے میں نہ آئے وہ مفروضہ رہتی ہے. مفروضہ نہیں رہتی ہے. مفروضہ تب رہتی ہے کہ جب آپ کا مبنا یہ ہو، جب آپ کا نظریہ یہ ہو، جب آپ کا ماننا یہ ہو کہ سورس آف نالج فقط حس ہے اور ریالٹی تک پہنچنے کا فقط ایک راستہ ہے، اور وہ ہے سینسز، وہ ہے حس. اگر یہ مراد ہو، پھر ہاں آپ کی بات درست ہے کہ جو قابل مشاہدہ نہ ہو وہ مفروضہ ہوگا، وہ مفروضے کی حد تک ہوگا، وہ ایک ریالٹی کی حیثیت جو وہ نہیں رکھتا. لیکن ہمارے نزدیک عقل جو ہے وہ معتبر ہے. حتیٰ سینسز کو بھی جو چیز اعتبار دیتی ہے، اس کو ویلیو دیتی ہے، وہ بھی عقل ہے، عقل کے ذریعے. اور عقل کا حکم میں نے آپ کو عرض کیا ہے کہ وہ حکم جو ہے وہ یونیورسل ہوتا ہے، وہ مادے و مجرد کے ساتھ الگ الگ نہیں ہوتا. اگر عقل نے قانون درک کر لیا تو وہ عقل کا جو قانون ہے وہ مادے پہ بھی اپلائی ہوگا اور مجرد اور امٹیریل ذات کے اوپر بھی جو ہے وہ اپلائی ہوتا ہے. تو لہٰذا یہاں پر جو ان کی فیلسی تھی وہ یہی تھی کہ یہاں پر کس مکتب کی ترویج ہو رہی ہے ان کے اس سوال اٹھانے پر. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ ترویج کر رہے ہیں، مجھے نہیں معلوم کہ آپ کا حقیقی نظریہ کیا ہے. آپ کی اس گفتگو کے اندر جو سی سامنے آ رہی ہے، آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ یہاں پر امپیریسزم کو بیان کر رہے ہیں، آپ یہاں پر مٹیریلزم کو جو ہے وہ ترویج کر رہے ہیں، یعنی اس کی بنیاد پر سوال اٹھا رہے ہیں. میں ترویج کا لفظ استعمال نہ کروں، اس کی بنیاد پر آپ سوال اٹھا رہے ہیں. آپ جو ہے یہاں پر سائنٹزم پوائنٹ آف ویو کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہیں یہ سوال اٹھا رہے ہیں. اور اگر اس موضوع پہ بحث ہونی ہے تو پھر یہاں پر یہ بات ہونی چاہیے کہ آیا، جیسے میں نے پہلے بیان کیا تھا، سورس آف نالج آیا فقط جو ہے وہ حس ہے یا عقل ہے، اور پھر یہ بنیاد جو ہے مٹیریلزم کی اس کے اوپر بات ہونی چاہیے. یہاں پر جب گفتگو ہوگی تو فوراً یہ نتیجہ نکل جائے گا کہ کوزیلٹی کا قانون جو ہے وہ فقط میٹر کے ساتھ مربوط نہیں ہے، بلکہ یہ عقلی قانون ہے، یہ ہر جگہ قابل اپلائیبل ہے. لیکن کہاں اپلائیبل ہے؟ وہاں پر اپلائیبل ہے کہ جہاں پر ایک ڈیپینڈنٹ
ذات موجود ہو تو عقل فوراً حکم لگاتی ہے کہ ڈیپینڈنٹ ذات کو انڈیپینڈنٹ ذات کی ضرورت ہے. یہ کوزیلٹی کا قانون ہے.